उस यीशु के अजीम जलाली कुदूस और बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुश हैं? हालेलुया। आज साल का पहला इतवार है और हम का शुक्र अदा करते हैं कि हम सब इस नए साल के पहले संडे, पहले इतवार में हम सब शामिल हैं इबादत के लिए। आमीन। खुदावंद के कलाम मुकद्दस में लिखा है कि खुदावंद की राह तैयार करो। खुदावंद की राह हमारे दिलों के अंदर तैयार होनी चाहिए, ताकि जब खुदा आए तो वो इस बात में हमें सुस्त या कमजोर ना पाए, बल्कि खुदा के हुजूर हम पूरे दिल से खुदा की इबादत करने वाले बन जाए। आमीन। खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज जो खुदा का कलाम हम सुनेंगे, क्योंकि साल का पहला इतवार है और इसमें हम जब हदिया जात खुदा के हुजूर में लेके आते हैं, जब शुक्रगुजारियां खुदा के हुजूर में लेके आते हैं, कलाम मुकद्दस में लिखा है पहले फलों से खुदावंद की शुक्रगुजारी करो। तो पहला इतवार, पहली इबादत साल की, हम शुक्र करते हैं कि खुदा ने हमें जिंदा और सलामत रखा और हम उसकी इबादत करने के लिए यहाँ पे मौजूद हैं। आज हम सीखेंगे टाइथ और ऑफरिंग के बारे में, दयायकी और हदिया के बारे में खुदा का कलाम सीखेंगे, ताकि ये सारा साल हमारी जिंदगी में कायम रहे और हम खुदा के साथ वफादारी के साथ खुदा के साथ चलते रहे और खुदा की हर उस बात को जो है वो पूरा कर सकें। खुदा का कलाम में से देखेंगे मलाकी नबी की किताब और उसका 3 भाग और उसके 7वीं आयत से लेके 12वीं आयत तक हम देखेंगे। खुदा का कलाम में से पास्टर समर के साथ मिलकर हम पढ़ेंगे खुदा का कलाम में से कि खुदा का कलाम हमें क्या सिखाता है। खुदा का कलाम, क्योंकि हम खुदा के कलाम पर अमल करते हैं, खुदा के कलाम वही अपनी जिंदगियों में रखते हैं और खुदा के कलाम को मानना अव्वल दर्जा हमारी जिंदगी में होना चाहिए। आइए कलाम का देखेंगे। खुदावंद के जिंदगी बख्श कलाम में से, अहद तीक में से, अहद तीक की सबसे आखिरी किताब मलाकी नबी की किताब, उसका 3रा बाब और उसकी 7वीं आयत से लेकर 12वीं आयत तक कलाम खुदा में से तलावत करेंगे, पढ़ेंगे, सुनेंगे, जानेंगे, सीखेंगे। मलाकी नबी की किताब चैप्टर नंबर 3 वर्स नंबर 7 to 12। उसमें यूं मरकूम है, तुम अपने बाप दादा के आयाम से मेरे आइन से मुनहरफ रहे और उनको नहीं माना, तो मेरी तरफ रज्जू हो तो मैं तुम्हारी तरफ रज्जू हूंगा। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है, लेकिन तुम कहते हो कि हम किस बात में रज्जू हूं? क्या कोई आदमी खुदा को ठगेगा? पर तुम मुझको ठगते हो और कहते हो हमने किस बात में तुझे ठगा? दयायकी और हदिया में। बस तुम सख्त मलऊन हुए, क्योंकि तुमने बल्कि तमाम कौम ने मुझे ठगा। पूरी दयायकी ज़ख़ीरा खाना में लाओ, ताकि मेरे घर में खुराक हो और इसी से मेरा इम्तिहान करो। रब्बुल अफ़वाज फरमाता है कि मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोलकर बरकत बरसाता हूं कि नहीं, यहां तक कि तुम्हारे पास उसके लिए जगह ना रहे। और मैं तुम्हारी खातर टिड्डी को डांटूंगा और वह तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद न करेगी।
اور تمہارے داغستانوں کا پھل کچا نہ جھڑ جائے گا۔ رب الافواج فرماتا ہے اور سب قومیں تم کو مبارک کہیں گی کیونکہ تم دلکشا مملکت ہوگے۔ رب الافواج فرماتا ہے۔ کلام خدا کا پڑھا اور سنا جانا ہم سبوں کے لیے باعث سے برکت ہو۔ سب پہ آمین۔ سب لوگ بیٹھیں، تشریف رکھیں، سب لوگ بیٹھ جائیں۔ خدا کا کلام جو آج ہم نے سنا ہے، خدا کا کلام ملاکی نبی کی معرفت بتایا گیا، اور یہ آخری کتاب پرانے عہد نامہ کی ہے۔ اس میں ہی کیوں یہ چیزیں بتائی گئی ہیں؟ کیونکہ خدا پہلے بھی کلام کرتا رہا ہے، خدا پہلے بھی یہ باتیں کہتا رہا، لیکن آخری کتاب ملاکی نبی کی معرفت یہ چیزیں ہم تک پہنچائے گی، اور کہا گیا یہ نہ تو نبی کی بات تھی، اور نہ ہی کسی رسول کی بات ہے، اور نہ ہی کسی پادری کی بات ہے، بلکہ یہ خدا کے منہ کے الفاظ ہیں۔ لکھا گیا تم اپنے باپ دادا کے ایام سے میرے آئین سے منحرف رہے۔ یہ کون کہہ رہا ہے؟ خدا۔ خدا کہتا ہے کہ تم اپنے باپ دادا سے، یعنی کہ شروع سے ہی میرے نہ تو تم نے آئین کو مانا، اور نہ ہی تم نے میری باتوں پر غور کیا۔ تم ان چیزوں سے جو ہے وہ کنارہ کرتے رہے، ان باتوں کو تم نے نہیں مانا۔ تم میری طرف رجوع لاؤ گے تو میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا۔ کلام مقدس میں یہ بات بتائی گئی ہے، یہ انسان کے الفاظ نہیں ہے بلکہ یہ خدا کے الفاظ ہیں۔ کہا گیا کہ اگر تم میری طرف آؤ گے تو پھر میں تمہاری طرف آؤں گا۔ کنڈیشن رکھ دی گئی ہے۔ ہم اس بات کو جانتے ہیں، کیا ہم خدا کے کاموں کو جو خدا چاہتا ہے اس کو پورا کرتے ہیں؟ ہم ان باتوں پر غور نہیں کرتے، ہم کلام کی ایک ایک لفظ پر غور نہیں کرتے۔ جب غور کرتے ہیں تو پھر ہم برکت پاتے ہیں، جب غور نہیں کرتے تو ہم اپنی برکتوں کو کھو دیتے ہیں، ہم اپنی برکتیں نہیں نصیب کرتے۔ لکھا گیا ہے اگر تم میری طرف رجوع لاؤ گے تو پھر میں تمہاری طرف رجوع لاؤں گا۔ خدا نے انسان کو اس لیے پیدا کیا تاکہ اس کی عبادت ہو۔ آپ نے بھی بولنا ہے، آپ نے میرا ساتھ دینا ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ رہیں گے تو پھر آپ زیادہ برکت پائیں گے۔ آمین آمین۔ مگر یہاں پہ ایک اور کنڈیشن رکھ دی گئی ہے۔ رب الفاظ فرماتا ہے لیکن تم کہتے ہو ہم کس بات میں رجوع لائیں۔ کنڈیشن پھر آگے کہہ دی گئی کہ آپ پھر یہ سوال کرتے ہیں کہ ہم کس بات پہ رجوع لائیں۔ اسی تے سارے کام کرنے ہیں، 10 کام دیتے ہیں تو ایک تے ماننے نہیں آنا، شاید ایک بھی نہیں مانتے۔ پوائنٹ 1 شاید اتنا، پوائنٹ 1 کے قریب ہم شاید مانتے ہوں ایک حکم، لیکن خدا کہتا ہے کہ تم کہتے ہو ہم کس بات میں تمہاری طرف رجوع لائیں۔ کیڑی گل ہے؟ پادری کہتے رہتے کئی جان چر جو اسی نہیں آنا، اسی اپنی مرضی کرنی ہے۔ خدا بھی انجی کہنا رہا بھئی اپنے گناہوں چھاڑ دو، اپنی زندگی تبدیل کر لو۔ خدا پہلے کلام کرتا تھا اپنے نبیوں کے ذریعے، پھر اس نے اپنا بیٹا اس دنیا میں بھیج دیا تاکہ لوگ نبیوں کی بات نہیں مانتے رہے، کم از کم میرے بیٹے کی بات تو ضرور مانیں گے۔ مگر لوگوں نے اس کی بھی بات نہیں مانی، بلکہ نبیوں کو تو جو ہے وہ رسوا کرتے رہے ہیں، اور یسوع کے ساتھ یہ کر دیا کہ اسے صلیب پر چڑھا دیا۔ بیٹے کو اس سے زیادہ جو ہے وہ اذیت دے دی۔ انہوں نے کہا یہی رہ گیا ہے، انہوں صلیب چڑھا دو، انہوں مار دو، تاکہ جو ہے نا
काम ही खत्म हो जाए। लेकिन आज भी हम खुदा के कलाम पर गौर नहीं करते। हम बेटे को सलीब पर चढ़ाना कबूल कर लेते हैं, लेकिन अपनी जिंदगी को तब्दील नहीं करते। कलाम मुकद्दस में लिखा गया है, क्या कोई आदमी खुदा को ठग सकता है? खुदा को कोई इंसान ठग नहीं सकता। और खुदा कहता है तुम फिर भी मुझे ठग लेते हो। किधर दया कीजिए ते हथिये च दो चीजें हैं डिफरेंट, एक दया की और एक हथिया है। दया की सी देंदे नहीं है ते हथिया सी देने की कोशिश ही नहीं करते। दया की ने पहले सोचा है ना 50,000 तनख्वाह है, तुझे 500 रुपया देना है, जबकि 5,000 रुपया खुदा का बनता है टाइथ। दया की खुदा की दया की 5,000 बनता है और हम कितने देते हैं? 500, यानी कि 1%। यश हाँ 0.5। तो देखिए कि हम कितने देते हैं खुदा को, यानी कि उतना भी जो खुदा का मुकर्रर करता है हम वो भी नहीं देते। और हदिया जो है ये अनलिमिटेड होता है। हदिया आप जितना मर्जी दे सकते हैं। आप 500, 1000, 10,000, 20,000, इसकी कोई लिमिट नहीं है। इसमें कोई जो है वो आप उसमें कोई कंडीशन नहीं है कि आप जितना मर्जी हदिया खुदा के हुजूर में दे सकते हैं। लेकिन एक बात जो खुदा ने खुदा के कानून में शामिल है, उसने कहा पूरी दया की खुदा के ज़खीराखाना में लेके आओ। तो क्या हम पूरी दया की खुदा को देते हैं? पूरी दया की और हर बात की दया की। पहले लोग जब मसाला जात घर में आते थे उनकी दया की निकालते थे, अनाज आता था उसकी दया की, चावल आते थे, गंदम जो कुछ भी आता था घर में उसकी दया की निकाली जाती थी। अगर 10 मन आता है तो उसका 10% निकाला जाता था और पूरी दया की निकालते थे और लोगों के घरों में बफर मिकदार में खुराक होती थी और लोग पूरा साल खाते थे और खत्म नहीं होती थी। आज हम उस कानून से हट गए हैं। आज हम उस बात को पूरा नहीं करते, जिसकी वजह से ना तो हमारे घर में खुराक रहती है और महीने के आखिरी 10 दिन तो बिल्कुल ही एंड हो जाता है। आमीन, ऐसा है ना, ये एक हकीकत है। और ये क्यों है? क्योंकि हम खुदा का हिस्सा जो है वो खुद खा जाते हैं। खुदा का हिस्सा हम नहीं खाते और खुदा फिर जो है हमें जो है वो मुश्किलातों में भी डाल देता है। मगर खुदा एक वादा करता है, पूरी दया की ज़खीराखाना में लाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो और इससे मेरा इम्तिहान करो कि रब अल्फाज सुनाता है, मैं तुम पर आसमान के दरीचों को खोलकर बरकत बरसाता हूं कि नहीं, यहां तक कि तुम्हारे पास रखने के लिए जगह ना रहेगी। यानी कि अगर पूरी दया की लगा लाएंगे ना, महीना गुजर भी जाएगा लेकिन आपके पास फिर भी कुछ ना कुछ मौजूद होगा। आपके पास मौजूद होगा कि आप सेविंग कर सकें, आप उसको सेव कर सकें। आज हमारे पास, हम कहते हैं हैंड टू माउथ है, हम जितना कमाते उतना खा लेते हैं, अब उसके बाद बचता नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारे पास जो खुदा का कलाम है हम उस पर गौर नहीं करते। हम खुदा के कलाम से मुनहरफ हो गए हैं। हम खुदा के कलाम को नहीं सुनते, हम खुदा के कलाम पर अमल नहीं करते। फिर लिखा गया, और मैं तुम्हारी खातिर टिड्डी को डांटूंगा और तुम्हारी जमीन के हासिल को बर्बाद ना होने दूंगा। तुम्हारे ताकतवरों का फल कच्चा नहीं झड़ेगा। और रब्बुल अल्फाज ये फरमाता है, ये अल्फाज किसी इंसान के नहीं है, रब्बुल अल्फाज फरमाता है, कहता है मैं तुम्हारी खातिर, कहते ने लोग कहते साड़ी तनख्वाह डिग पई है, असि तनख्वाह नहीं साड़ी जेब चों डिग पई, कहता मैं ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਵੀ ਕੰਮ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਤੁਹਾਡੇ ਜਿਹੜੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੈਸੇ ਜਿਹੜੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਕਿਤੇ ਬਿਮਾਰੀਆਂ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ।
टिड्डी को डांटूंगा और तुम्हारी जमीन के हासिल को जाया नहीं होने दूंगा। बहुत सारे लोगों से हमने सुना, बहुत सारे लोग अक्सर कह देते हैं तनख्वाह कढ़ाई सी, पेंशन कढ़वाई सी और राज डिग भी गए, पता नहीं कितने सालों तो ये गिरी दें दे, तो जाहिर फिर कुछ ना कुछ तो होना ही है, खुदा ने तो पूरा करना ही है ना। लेकिन इंसान फिर भी इस बात को नहीं सोचता, इंसान इस बात की कभी भी इस तरफ गौर नहीं करता। अगर इंसान इस तरफ गौर कर ले कि मैंने खुदा को देना है, फिर खुदा आपके ना तो पैसे गिरने देगा और ना ही आपके पैसे जाया होने देगा। आमीन। और फिर लिखा है और सब कौमें तुमको मुबारक कहेंगी क्योंकि तुम एक दिलकशा कौम, दिलकशा मुमलकत होगे और रब्बुल अल्फाज ये फरमाता है, कहता है फिर सारी कौमें तुम्हें मुबारक कहेंगी। सारी कौमा कहने लेकिन तारे रिश्तेदार जरूर कहेंगे कि ए बंदा बड़ी अगे निकलता जा रहा है, ए बंदे को बड़ा खुदा बरकत दे रहा है, ए फैमिली बड़ी अगे जा रही है। क्यों? क्योंकि आप खुदा के साथ मोहब्बत करते हैं। जब आप खुदा के साथ मोहब्बत करेंगे, तुम मेरी तरफ रजू लाओ तो मैं भी तुम्हारी तरफ रजू लाऊंगा। क्योंकि जब हम खुदा की बात को मानेंगे तो फिर खुदा अपनी बरकतें आसमान को खोलकर बरसाएगा। खुदा के घर में पूरी जाएगी, खुदा के घर में देना सीख लें। जब आप खुदा के घर में पूरी जाएगी देंगे ना, तो कभी हो नहीं सकता कि आप खाली हाथ रहें। हम पता क्या करते हैं, जाएगी को डिवाइड कर देते हैं। ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਸਾਡੇ ਘਰ ਮੰਗਣ ਵਾਲਾ ਆਵੇ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਦੇ ਦਈਏ। ਸਾਡੇ ਘਰ 5-6 ਪਾਦਰੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਅਸੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਥੋੜਾ ਕਰਕੇ ਦੇ ਦਈਏ। पादरी जितने मर्जी आपके घर में है उनको आप हदिया देते हैं, दया यकी नहीं। दया यकी खुदा की है और पूरी दया यकी अपने खुदा के घर में लेके आए। और जिस घर में आप जाते हैं, जिस चर्च में जाते हैं, जिस खादिम के पास जाते हैं, वहां पर लाने की जरूरत है। आप इधर उधर जितनी मर्जी मदद कर दें, लेकिन अगर आप जखीरा खाना में नहीं लेके आते, आप खुदा के घर में नहीं लाते, तो आपका कोई फायदा नहीं है। फायदा उस वक्त होगा जब आप खुदा के घर में देंगे। पादरियों को आप हदिया देते हैं, शुक्रगुजारियां देते हैं, ऑफरिंग देते हैं, लव ऑफरिंग देते हैं, लेकिन आप टाइथ खादमों को नहीं दे सकते। आप वो जो टाइथ है वो खुदा की है, वो किसी इंसान की नहीं है। हम कहते हैं लो जी साडा पुराना जिहड़ा फलां रिश्तेदार है वो बड़ा तंगी च है, असी जिहड़ा पैसा है असी उन्हें दे देने हैं। भाई आपका बड़ा दिल कर रहा है ना, बड़ी चाहत है आपको, तो आप अपनी एक्स्ट्रा कमाई से वो दें, या आपके पास जो बच गया है वो दें, उसमें से दें। खुदा का पैसा मत छेड़ें। खुदा के पैसे को छेड़ेंगे तो खुदा आपको जो है वो नुकसान भी पहुंचा सकता है। लेकिन खुदा ये चाहता नहीं है। अगर खुदा ऐसा करता तो शायद जमीन पे कोई भी इंसान जिंदा न रहता। ये खुदा बड़ा ही कहर करने में धीमा और शफकत में गनी वफा है। खुदा ऐसा नहीं चाहता, खुदा ऐसा नहीं करता। खुदा इंसान को मौके देता है कि ये मेरी तरफ रजू लाए ताकि मैं भी इनकी तरफ रजू लाऊं। हालेलुया, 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 हालेलुया। ज्यादा सख्त कलाम तो नहीं हो गया ना? हालेलुया। कलाम जो है ये सख्ती होता है। अल्फाज जो नसीहत के अल्फाज होते हैं वो हमेशा सख्त होते हैं। ये कभी भी आप अपने माँ प्यो बच्चा जो तंबीह करता है ना, तो बच्चा बिल्कुल चंगा नहीं लगता। बच्चों को बिल्कुल चंगा नहीं लगता। बच्चे कहते हैं ये माँ प्यो साढ़े ने तो जड़ा यही काम फड़िया है, असी चंगे भले सारे काम आजादी ना करते पे हैं, लेकिन साडा माँ प्यो सानू कोई ना कोई डांटते ही नहीं है। अगर माँ प्यो डांटे ना तो बच्चे कभी भी आपके कंट्रोल में ना रहे। आप डांटते हैं तो बच्चे आपके कंट्रोल में हैं। आप डांटना छोड़ दें तो फिर बच्चों के हाल देखिएगा।
آپ ڈانٹتے ہیں تو بچے آپ کے کنٹرول میں ہیں، آپ کا ڈر ہے، آپ کا خوف ہے. اور اگر آپ ڈانٹنا چھوڑ دیں، کلام مقدس میں لکھا ہے چھڑی سے تنبیہ کر، چھڑی سے تنبیہ کر، یہ مر نہیں جائے گا. تو اگر خادم سخت الفاظ استعمال کریں گے تو کلیسیا بھاگے گی نہیں بلکہ مضبوط ہوگی، کیونکہ کلیسیا اس وقت ہی مضبوط ہوتی ہے جب وہ خدا کے کلام کو سننا شروع کر دیتے ہیں اور اس پر عمل کرنا شروع کر دیتے ہیں. پیدائش کی کتاب میں لکھا ہوا ہے، ایسا طرح نکالے گا 28 باب اس کی 22 میں، کلام مقدس کو ہم نے اپنی زندگیوں میں رسیو کرنا ہے. ماں باپ کو ذمہ داری دی گئی ہے اور پادریوں کو ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ کلیسیا کی جو ہے وہ ٹھیک طریقے سے تربیت کریں، اور ماں باپ کو یہ ذمہ داری دی گئی ہے کہ وہ اپنے بچوں کی تربیت کریں. اور اگر آپ تربیت نہیں کرتے، اگر آپ بچوں کو ٹھیک طریقے سے نصیحت نہیں کرتے، تو پھر بچہ جب بگڑ جاتا ہے تو پھر ہم کہتے ہیں یہ بچہ جو ہے میری بات کو نہیں مانتا، یہ بچہ چرچ نہیں جاتا. ہم سنڈے اسکول کے لیے بھی بچوں کو نہیں بھیجتے. بچے ہم شادیوں پہ لے کے جانا پسند کرتے ہیں، ہم سالگرہ پہ لے کے جانا پسند کرتے ہیں، ہم ادھر ادھر بچوں کو لے جاتے ہیں، سیر پارکوں میں لے کے جانا پسند کرتے ہیں، لیکن خدا کے گھر میں بھیجنا پسند نہیں کرتے. کیوں؟ یہ ہمارے لیے سوال ہے، کیوں نہیں بھیجتے؟ کام کو سے دیکھیں کتنی پیسے پڑے گا. ہاللیلویا. پیدائش 28 باب اور اس کی 22 اس میں لکھا ہے، اور یہ پتھر جو میں نے ستون سا کھڑا کیا ہے خدا کا گھر ہوگا، اور جو کچھ تو مجھے دے اس کا 10واں حصہ ضرور ہی تجھے دیا کروں گا. آمین. آمین. اب یہاں پر جو بات بتائی گئی ہے کلام مقدس میں، یہ پتھر جو میں نے ستون سا کھڑا کیا ہے یہ خدا کا گھر ہوگا. جب یعقوب اپنے ماں باپ کے گھر سے نکلا تو وہ ایک جگہ پہ سٹے کیا، اس نے سو گیا، اور وہاں پر اسے ایک پتھر کھڑا رکھ دیا اور اس پر تیل ڈال دیا اور کہا کہ یہ جو پتھر میں نے کھڑا کیا نا یہاں پر خدا کا گھر بنے گا. اور کتنے سالوں بعد دیکھے جا کے ہیکل بنی ہے، اور سیم اسی جگہ پہ ہیکل بنی. اور ایک بات اس نے کہی کہ جو خدا مجھے دے گا اس کا 10واں حصہ میں ضرور ہی خدا کو دیا کروں گا. اب یہ دیکھیں، اب یہ کوئی بات نہیں ہے، یہ بات کہاں سے چل رہی ہے؟ ابراہم کے گھرانے سے. ابراہم نے بھی 10% دیا. پھر اس کے بعد آگے چلتے ہیں تو یہ سارے لاز جو ہیں وہ چلتے رہے اور سارے لوگ اس بات کو مانتے رہے. اور پھر اگر باپ دیتا تھا تو پھر بیٹے نے بھی وہی وعدہ کیا کہ جو کچھ خدا مجھے دے گا میں ضرور اس کا 10واں حصہ دیا کروں گا، کیونکہ اسے پتا تھا کہ میرا باپ، میرا دادا، میرا جو ہے وہ خاندان 10% دیتا رہا ہے اور وہ برکتیں پاتا رہا، اور وہ برکتیں پا کر آج اس کا نام کتاب حیات میں لکھا گیا ہے. میں بھی ضرور اپنے خدا کو جو کچھ وہ مجھے دے گا اس کا 10واں حصہ دیا کروں گا. 10ویں حصے کی اتنی برکت ہے. جب میں پادری نہیں تھا، اور میں بھی آپ کی طرح ہی تھا، اور ہم بھی اسی طرح کہتے تھے پادریوں نے یہی کام پڑھیا، دیا کرو دیا کرو دیا کرو، اسی نہیں تھی کہتے سا. لیکن جب اس بات کو ہم نے ریلائز کیا، جب ہم نے اس کو دیکھا کہ خدا کے گھر میں دینے سے کتنی برکت آتی ہے، تو ہمیں پتہ چلا کہ باقی خدا کے گھر میں دینا برکت کی بات ہے. ہم رشتہ داروں کو دیتے رہتے ہیں، ہم شادیوں بیاہوں میں اتنا کچھ کر دیتے ہیں. ایک شادی ہوتی ہے اور اس کے اوپر 5 جوڑے ہم نے سوٹ بنائے ہوتے ہیں، یہ مہندی کا ہے، یہ فلاں سوٹ ہے، یہ فلاں فنکشن کے لیے، فلاں فنکشن کے لیے، ہر فنکشن کے لیے ہم نے الگ الگ سوٹ بنایا ہوتا ہے.
لیکن جب مہینہ چڑھتا ہے تنخواہ چ پھڑ تو اس بعد کہتے ہو اے تے خدا دے گھر چ کی دینا ہے، یہ ساری اپنی ضرورت نہیں پوری ہونی ہے، اے تے فلاں تے دینے نے، اے تے بل آن والا ہے، دوبی تے پیسے دینے نے، اے تے سودا آنا گھر دا، پیسے ہاتھ میں پکڑتے ہیں سوچیں شروع ہو جاتی ہیں، لیکن اس میں خدا کا حصہ نہیں ہوتا، دوسرے لوگوں کی ہوتی ہیں چیزیں لیکن خدا کی سوچ نہیں ہوتی اس میں۔ جب آپ پہلی پریورٹی خدا کو دیں گے تو آپ کی ہر ضرورت خدا پوری کر دے گا۔ ہاللیلویا۔ جب آپ پیسے پکڑیں اور اس میں یہ دیکھیں کہ اس میں خدا کا حصہ کتنا ہے، وہ سائڈ پہ نکال دیں اور اس کے بعد آپ استعمال کریں، اور میرا ایمان ہے کہ آپ کے پیسے کم نہیں پڑیں گے بلکہ زیادہ ہو جائیں گے، کیونکہ خدا ملٹی پلائی کر کے دیتا ہے۔ آپ 100 دیتے ہیں تو آپ کو 1000 ملتا ہے، آمین۔ اور کہیں نہ کہیں سے خدا راستہ بنا دیتا ہے۔ ہم اس بات کو ریلائز نہیں کرتے، ہم اس بات کو اپنی زندگی میں ریسیو نہیں کرتے۔ جب ان باتوں کو ریسیو کرنا سیکھ جائیں گے تو پھر ہم برکت پائیں گے، آمین۔ اسی گانے ضرور ہاں، ایک گیت اسی ضرور گانے یا اسی ایک لفظ ضرور بولنے ہاں کہ یہوہ یری ڈونٹ وری، کہنے ہیں نا کہ یہوہ یری جڑا سب کچھ مہیا کرتا ہے، ڈونٹ وری، پریشان نہیں ہوتے نا، لیکن اسی اس گل تے یقین نہیں رکھتے، اسی کہہ ضرور دینے ہیں پر اسی یقین نہیں کرتے۔ جب یہوہ یری ہے تے ڈونٹ وری ہے تے پھر واقعی اس گل تے یقین رکھو، پھر تمہیں پریشان نہیں ہونے گا، خدا ہر مصیبت سے آپ کو نکالے گا۔ وہ موت کی وادی کے سائے سے میرا گزرو، میں کسی بلا سے، کیونکہ تو میرے ساتھ ہے۔ جب وہ ہمارے ساتھ ہے تو پھر ہم پریشان ہونے کی کون سی بات ہے۔ تو میرے عزیزو آخری والا دیکھیں گے کیونکہ ٹائم بہت ہو چکا ہے، آخری والا دیکھتے ہیں استشرا کی کتاب، اس کا 8 باب 17ویں اور 18ویں آیت ہم دیکھیں گے۔ یوحنا کی انجیل اگر آپ پڑھتے ہیں اس کا 12واں باب اور اس کی 48ویں آیت پڑھیں تو اس میں لکھا ہے جو کلام میں نے کیا ہے آخری دن وہی اس کو مجرم ٹھہرائے گا۔ یہ کلام جو ہم سنتے ہیں نا، کوئی پادری نہ مجرم نہیں ٹھہرا سکتا، نہ کوئی نبی نہ کوئی رسول، بلکہ جو کلام ہے خدا کا کلام ہے یہ مجرم ٹھہراتا ہے۔ ہم سن کے اس پر عمل نہیں کرتے، ہم سن کے اس کلام پر جو ہے غور نہیں کرتے، ہم کلام تو سن لیتے ہیں لیکن اپنے دلوں سے نکال دیتے ہیں، ذہنوں سے نکال دیتے ہیں۔ پادری صاحب نے کلام سنایا سی، کوئی گل نہیں کہہ رہے، نام ادام میں تے خدا نے کہا سانو مار دینا ہے، خدا نے کہا سانو نقصان کرنا ہے، لیکن خدا اگر واقعی غصے والا ہو تو وہ آپ کو ایک قدم بھی چلنے نہ دے۔ جی پڑھیے گا بھائی صاحب۔ استشنا 8 باب اور اس کی 17ویں اور 18ویں آیت، اس میں یہ لکھا ہے اور ایسا نہ ہو کہ تو اپنے دل میں کہنے لگے کہ میری ہی طاقت اور ہاتھ کے زور سے مجھ کو یہ دولت نصیب ہوئی ہے، بلکہ تو خداوند اپنے خدا کو یاد رکھنا، کیونکہ وہی تجھ کو دولت حاصل کرنے کی قوت اس لیے دیتا ہے کہ آپ نے اس عہد کو جس کی قسم اس نے تیرے باپ اور دادا سے کھائی تھی قائم رکھے، جیسا آج کے دن ظاہر ہے۔ آمین۔ اب یہاں پر خوبصورت بات بتائی گئی ہے، اور ایسا نہ ہو کہ تو اپنے دل میں کہے۔ سم ٹائم ہوتا ہے اسی کہنے پیسے اسی کمانے ہیں، صبح ٹھنڈ اسی کام تے جانے ہیں، دھند پیندی ہوئے اسی جانے ہیں، میہ پیندا ہوئے اسی جانے ہیں، طوفان چلتا ہوئے اسی جانے ہیں، تے اسی خدا نو کہندا دئیے۔ اسی یہ سوچنے ہیں، اسی کہنے ہیں کہ سردی چسی گئے ہیں، گرمی اتنی گرمی دے وچ پسینے ساڑے نکل ہوندے سی، اسی کام تے گئے ہیں تے اسی خدا نو کہندا دئیے۔ مگر ہم اس بات کو بھول جاتے ہیں کہ سردی اور گرمی میں محفوظ رکھنے والا ہمارا خدا ہے۔ تعلیم جا سکتے ہیں؟
सर्दी और गर्मी में, तूफानों में, परेशानियों में, और सेहत तंदुरुस्ती देने वाला जो हमारा खुदा है वही हमें जॉब पर लेके जाता है और सलामती के साथ फिर वापस लेकर भी आता है। ਅਸੀਂ अपने आप पे फख्र नहीं करना, खुदा पे फख्र करना है, क्योंकि वही हमें संभालता है और उसी की वजह से हमें दौलत नसीब होती है। हम अपनी ताकत से दौलत को रिसीव नहीं करते, हम अपनी कुव्वत से दौलत को रिसीव नहीं करते, बल्कि खुदा की बरकत की वजह से ये सारी दौलत जो है हम रिसीव करते हैं। इसीलिए लिखा गया कि तुम अपने दिल में ये बात ना लाना, बल्कि तू खुदावंद अपने खुदा को याद रखना, क्योंकि वही तुझको दौलत हासिल करने की कुव्वत देता है। इसलिए अपने उस अहद को जिसकी कसम उसने तेरे बाप दादा से खाई थी कायम रखे, जैसा कि आज के दिन है। खुदा ने कसम खादी सी, ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੀ ਤਰਫ ਰਜੂ ਲਾਓ ਤੇ ਮੈਂ ਵੀ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਫ ਲਿਆਵਾਂਗਾ। ਤੁਹਾਡੇ ਬਾਪ ਦਾਦਾ ਦੇ ਗੁਨਾਹ ਮਾਫ ਕਰਤੇ ਜਾਣਗੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਚਲੋਗੇ ਤੇ। खुदा नस्ल दर नस्ल बरकत देता है और खुदा नस्ल दर नस्ल ही गुनाह को भी याद रखता है। अगर हम अपने गुनाहों की माफी नहीं मांगते तो वो गुनाह, वो कर्ज हमारी जिंदगी में नस्ल दर नस्ल चलता है। और अगर हम बरकत लेना चाहते हैं तो अपने गुनाहों की माफी मांगे, ताकि नस्ल दर नस्ल वो गुनाह ना चले आगे, वो माफ हो जाए। जब गुनाहों की माफी मांगेंगे तो नस्ल दर नस्ल जो गुनाह है वो माफ हो जाएगा। आमीन। इसलिए आज साल का पहला इतवार है और अहद कर ले, वादा कर ले खुदा के साथ कि खुदावंद जो कुछ तू मुझे देगा मैं जरूर ही उसका 10वां हिस्सा तेरे हुजूर लेके आया करूंगा, क्योंकि याकूब ने भी यही वादा किया था। और अगर हम ये वादा कर लें, अगर हम ये इरादा कर लें, तो आप यकीन जाने, आप अगर रेंट के घर में है, आप छोटे घर में, आपके पास गाड़ी छोटी है, आपके पास कुछ नहीं है, खुदा आपको हर चीज मुहैया करने की कुदरत ताकत रखता है। खुदा उस वक्त देता है जब आप देते हैं। खुदा उस वक्त अपना हाथ बढ़ाता है जब आप खुदा के साथ वफादारी के साथ चलते हैं। और यकी के हिस्से न बनाए, ये आपके लिए एक बात है बड़ी। यकी के हिस्से न बनाए, जो कुछ आप कमाते हैं पूरा का पूरा 10% खुदा के हुजूर में दें, ताकि जब आप पूरा देंगे तो फिर खुदा बरकत देगा। खुदा इस्लाम की वसीला से हम सबको बरकत देगा। आमीन।